औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम नहम्दु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल इनपुट टैली से आपसे मुखातिब। आज मैं 70 की दहाई की बात करूंगा। 70 की दहाई से पहले दुनिया में जो सिस्टम था, इंपीरियल सिस्टम उसे कहते हैं, या मुकामी सिस्टम जो थे वो राज थे। जैसे कि हमारे यहाँ फरमाइश के लिए गज इस्तेमाल होता था, शेरों में हम चीज़ें तोलते थे। इस तरह हर चीज़ का निज़ाम बदला। ये सारे का सारा मेट्रिक सिस्टम में चेंज हुआ। तो जब ये चेंज हो रहा था ना, पुराना सिस्टम और नया सिस्टम, इन्हें कुछ वक्त के लिए आपस में मैचिंग करके चलाना पड़ता था। मुझे याद है 1 रुपया के 16 आने होते थे। 16 आने फिर पैसों में बदलते थे कि 1 आने के 4 पैसे होते थे। 2 पैसा 1 टका कहलाता था। 4 आने 54 हो गई, 8 आने 58 हो गई। तो इस तरह सिस्टम चलता था। लेकिन जब 1 रुपया के 100 पैसे हुए ना, तो अब वो मैच नहीं खाते थे। 16 आने और वो कुछ समझ नहीं आता था। चुनांचे वक्ती तौर पे इन्होंने किया कि कहा कि 6 पैसे का 1 आना होगा। 96 पैसे बनते थे, 4 फिर बचते हैं। चुनांचे 2 12 पैसे, फिर 13 पैसे कर दिए गए कि 2 आने होंगे तो 13 पैसे। अब अगर आप किसी को 2 आने देने हो, 1 आना तो 6 देंगे, फिर थोड़ी देर बाद 6 दे दें, 12, वो 2 आने हो गए। लेकिन जब 2 आने इकट्ठे देंगे तो आपको 13 पैसे देने पड़ते थे। 3 पैसे 19 के, 4 25 के, फिर ये रूटीन सही हो जाती थी। तो लोग बड़ा अजीब कहते हैं कि 6 पैसे के हिसाब से लो, 7 पैसे के, थोड़ी सी कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाती थी। लेकिन दोनों निज़ाम साथ साथ चल रहे थे। आहिस्ता आहिस्ता ये जो आने वाला निज़ाम था ये ख़त्म कर रहे थे, और वो जो पैसे वाला निज़ाम था ना, उसे बड़ी तेज़ी से प्रमोट कर रहे थे। जो चीज़ ख़रीदनी थी वो शेरों के हिसाब से हम ख़रीदते थे। शेर ख़त्म कर रहे थे, किलोग्राम में आ रहा था। अब वो किलो थोड़ा सा ज़्यादा होता है। फिर अगर आप कपड़ा को ख़रीदना है या कुछ, तो 1 गज़ की बजाय 1 मीटर कपड़ा जो है ना वो ख़रीदना पड़ता था। तो ये एक कश्मकश चल रही थी। लोग जो पुराने, हमारे जो बहुत पुराने हैं, वो तो मुझे याद है, मेरी जब दादी कैलकुलेट करती थी तो वो उन्हें 100 रुपये होना, तो उन्होंने 100 नहीं कहना था, उन्होंने कहना था 5 वियाँ मेरे पास हो गया, अब ये 100 के बराबर है। तो वो 20-20 करके मापती थी। 20 माप देखे, साइड पर रखे, फिर 20 रखे, तो 5 20 इकट्ठे हो जाए तो 100। वो पूरी गिनती नहीं जानती थी, एक उनका मेजरमेंट का अंदाज़ था। उन्हें सिखाओ, वो तो खैर खासा सीख गई, लेकिन आमतौर पे बूढ़ी औरतें उस वक्त नहीं सीख। कहती थी जो हमारा सिस्टम है ना, हमने उसी हिसाब से चलना है, इसमें दाएं बाएं नहीं होना। चनाचे जब ये नया सिस्टम आया तो बड़ी चेंजेस आई। कनाडा एक बहुत बड़ा मुल्क है, वहाँ पे जो सिस्टम था वो पाउंडों का, बरतानिया की तरह पाउंड होते थे। पाउंड तकरीबन 1 किलोमीटर से आधे से थोड़ा सा कम है, तो मेजरमेंट के लिए पाउंड इस्तेमाल होता था। एक जहाज़ था कैनेडियन एयरलाइन का, 143 फ्लाइट नंबर थी। वो मॉन्ट्रियल से एडमंटन जा रहा था। जहाज़ जब 41,000 फुट की बुलंदी पर जा रहा था तो उसे पता चला पायलट को कि उसकी रेड बत्ती जल रही है और तेल ख़त्म हो रहा है। अब जब तेल ख़त्म हो रहा है, उसे मुसीबत आ गई कि तेल तो मैंने पूरा डलवाया था, हुआ क्या है। जो इत्तेफाक से वो पायलट उन पायलट्स में था जिन्होंने जहाज़ को ग्लाइड करने की ट्रेनिंग ली हुई थी। ये दास्तान पहले भी मैंने सुनाई हुई है। चुनांचे उसने जहाज़ एक ऐसी पुराने एयरपोर्ट पे उतार दिया जो अब एयरपोर्ट नहीं था, वहाँ कारों की रेस हो रही थी। तो वो रेस वाले अपने हाल में मगन थे, तो यकदम एक प्यारा नीचे उतरा। 41,000 की फुट की बुलंदी से वो नीचे आया, पेट्रोल नहीं था, तो वो तेज़ी से घूमता हुआ आया
وہ اسی طرح اڑاتا اسے لایا، اس نے اسے گلائڈ کرایا، تو وہ وہیں تھوڑا سا فاصلہ طے کرنے کے بعد وہاں رک گیا۔ بڑے حیران لوگ کہ یہاں طیارہ پرانی ایئر بیس تھی ایئر فورس کی، وہاں طیارہ آج کیوں آ گیا؟ پتہ چلا جی طیارے کا ایندھن ختم ہے اور وہ گلائڈ کر کے اس نے اتارا۔ اب ایندھن کیوں ختم ہو گیا؟ ہوا یہ کہ وہاں پرانا اور نیا دونوں نظام چل رہے تھے، تو جب پائلٹ نے اسے آرڈر دیا کہ مجھے کتنا پٹرول چاہیے، 69 مسافروں کو وہ لے کے جا رہا تھا جن کی زندگی پٹرول کی وجہ سے خطرے میں پڑی، تو وہ پٹرول کی صورت یہ تھی کہ اس نے کہا کہ مجھے 22,300 کلو کے حساب سے وہ تیل ڈال دو۔ اب 22,300 کلو گرام جو ہے نا وہ پاؤنڈوں کے حساب سے یہ تقریباً 46,000 پاؤنڈ بنتا ہے، لیکن وہ جو ڈالنے والا تھا اس نے 22,300 پاؤنڈ سمجھا اور اس نے بجائے کلو گرام پاؤنڈ ڈال دیے۔ جب اتنے تو تیل تھا تو وہ تو آدھے سے بھی کم تھا، چنانچہ طیارہ جب آدھے سے تھوڑا سا زیادہ فاصلہ اس نے طے کیا تو وہ ختم ہو گیا۔ اب اس کے پاس کوئی 69 مسافروں کو موت کے منہ میں جانے سے بچانے کے لیے اس نے فوری طور پہ اپنے ذہن کو استعمال کیا۔ 41,000 سے بڑی آہستہ آہستہ اسی طرح طیارہ فضا میں بغیر پٹرول کے بغیر انجن کے اڑتا ہوا نیچے آیا، اسے اس نے گھما کے اس ایئرپورٹ پہ بالکل ایک دم تیزی سے لینڈ کیا۔ ایئرپورٹ والے بھی حیران ہو گئے کہ یہ آج کیا ہو رہا ہے، چنانچہ وہ اترا تو پتہ چلا کہ یہ بیسیکلی جو ویٹس اینڈ میئرز کا نیا سسٹم آیا ہے یہ اس کی غلطی تھی، اور اس غلطی کی وجہ سے یہ سارے ہم قائد اعظم یونیورسٹی میں تھے جب یہ پاکستان میں یہ نظام آیا، تو انہوں نے ایک ڈائریکٹوریٹ قائم کی، تو ہمارے ساتھ ایک فزکس میں تھے یوسف صاحب، وہ ڈپٹی ڈائریکٹر وہاں پہ سلیکشن ہوئی ان کی، ڈپٹی ڈائریکٹر ویٹس اینڈ میئرز۔ اب وہ سارا دن جہاں سے گزرتے تو ویٹس اینڈ میئرز کی کئی صورتیں لوگوں ہاتھوں سے بناتے، کوئی باتوں سے بناتا، اور وہ بیچارے ہنستے رہتے، کہتے یار کہہ لو چند دن تک میں جوائن کر لوں گا تو بات ختم، پھر تمہاری باتیں سننے کو میں تو نہیں ہوں گا۔ چنانچہ ویٹس اینڈ میئرز کا جب نیا سسٹم کوئی بھی نیا جو آتا ہے وہ کچھ دن کے لیے یقیناً انسانوں کے لیے پرابلم کریٹ کرتا ہے، تو ویٹس اینڈ میئر کا نظام بھی بڑا اچھا نظام ہے۔ اب لوگوں کو یاد بھی نہیں کہ امپیریل سسٹم کیا تھا، بہت کم لوگوں کو پتہ ہے۔ ہمارے یہاں اب بھی استعمال ہوتا ہے، جہاں پہ آپ کو 1 میٹر کپڑا لینا ہے، ہمارے بزاز جو ہیں یا کوئی ایسے جو چور قسم کے دکاندار ہیں انہوں نے پرانی چیزیں رکھی ہوتی ہیں اور آپ کو اسی سے ماپ دیتے ہیں۔ نئے بندوں کو تو پتہ ہی نہیں کہ یہ جو گز ہے یہ میٹر سے اتنا چھوٹا ہے، وہ اسی سے خرید لاتے ہیں۔ بہرحال نیا سسٹم بڑا میتھمیٹیکل ہے، اسے سیکھیں پوری طرح اور اسے جانیں بھی۔ آپ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔